अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अज़ीज़ान गिरामी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आज हम सूरह शुआरा आयत नंबर 69 से आगे 36 आयात हैं, उनका लफ्ज़ी तर्जुमा मुलाहिज़ा हो। वकीला और कहा जाएगा लहुम उनसे ऐना मा किथे ने उन कुन तुम वो सारे ताबुदून जिन्हें तुम इबादत करते। ये तो जब तौहीद की आयतें आती हैं ऐसे लगता है कि तलवार किसी तेजी से गर्दन उड़ा दी है। ऐसे आर्ग्यूमेंट्स हैं कि जमीन बोस कर दिए हैं काउंटर सारे आर्ग्यूमेंट्स। इज इट द केस सर सुल्तान साहब? ऐसे वो क्या लेजर शार्प, क्या इसमें ब्यूटी है। आईना मा कुन तुम ताबुदून, ये कितने ने हर जुबान ही अपना ही जोर है। वाह वाह, आईना मा कुन मिन दूनिल्लाह। आगे देखे अल्फाज के साथ साथ चलना कुरान में बहुत जरूरी है। अल्लाह के अलावा, वाह, हल यंसुरूनकुम, ओ हो, ये देखें हम क्यों कहते हैं अरबी पढ़ना जरूरी है। नसर ये भी बाब है, औ यंतसिरून ये भी वही नून स्वाद रहा है, लेकिन क्या है ये मुजर्रद है, ये बाब इफ्तिआल है। मादा वही है नून स्वाद रहा। यहां है मदद करना, यहां है बदला लेना, अपने आप को डिफेंड करना। वो सुना है ना, रब्बी इन्नी मगलूबुन फंतसिर, कि अल्लाह मैं तो गरीब आदमी माड़ा आदमी हाँ, तुसी मैनू डिफेंड करो। हज़रत नूह है ना, हो अल्लाह अकबर। तो क्या वो तुम्हारी मदद भी करते हैं? नसरा यंसुरू फहुवा नासिर, तो वो मदद करते हैं तुम्हारी, या अपने आप को बचा सकते हैं आप, या तुम्हारा बदला ले सकते हैं, दोनों मतलब लिखे। ओहो फकुब की बू, इसलिए हम गए। अब ये 4 हरफी मादा आ गया। कब कबा, एक लफ्ज़ बसमला, देखें 4 अनीस साहब से बसमला का मतलब उसने बिस्मिल्लाह पढ़ी, हमदाला उसने अल्हम्दुलिल्लाह का, हक वाला उसने ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ा। कब कबा उन्होंने रोल करके सुटता, ओवरटर्न करता, उनके मुंह उन्होंने क्या लानत ताने ते। लो जोर देखे ना, अल्फाज साउंड देखे, मतलब छोड़े अभी। कब कबा अतोड़ी, ये अरबी जुबान है। फकुब की बूफिया हुम वलगाबू, वो भी सारे 3rd पर्सन जमा मुजक्कर ते नाल उन्होंने दे रुस्वा, डिसग्रेसफुल, एवरीवन ऑल टुगेदर इनटू द पिटफॉल। तो ये अरबी में जोर है। मेरा ख्याल है इसमें तो कोई आर्ग्यूमेंट की जरूरत ही नहीं है। जो भी जुबान पढ़ते पढ़ाते समझते उनको पता है जुबानों में क्या फर्क होता है, जोर क्या चीज है, नुआंस क्या चीज है, शेड्स क्या होते हैं, अल्फाज की दुनिया क्या होती है, वो सब पढ़े लिखे बंदे जानते हैं। इसमें बहस और कलाम ही कोई नहीं, ये जाहिलाना ही बहस है कि यार तर्जुमे में क्या कमी है, हम वैसे ही पढ़ लेंगे, हमें पता चल जाएगा, हम पहुंच जाएंगे। मैं सही कह रहा हूं सुल्तान भाई? सुल्तान भाई की तरह तस्दीक हो जाए ना तो फिर अच्छा है। हनीफ साहब की लिंग्विस्ट बैठे हुए। वह जुनूद, जुंद किसे कहते हैं? लश्कर को। 28वें पारे में बार बार आ रहा है ना, वह जुनूद और जमा, और सारे लश्कर इबलीसा, इबलीस के, अबलसा युबलिसु इबलास, मायूस होना, अजमाउन सारे के सारे, इन सब का कबाब बनना है। अस्तगफिरुल्लाह, वहां पे कह रहे हैं ना कूब की बू, पता नहीं साहब कबाब भी ते तो नहीं गा। अरबी दे एक लफ्ज ना 17 लफ्ज बनते ने, तो वो बड़ी रिसर्च की जरूरत है, शायद उन्होंने भी भुनते ने, हो सकता है ऐना नहीं पता सानू। कौलू, और वहां पे वो क्या उन्होंने कहा, वाहुम, और वो फीहा उसमें यख्तसिमून, इख्तिसाम, झगड़ा करेंगे, बाबे इफ्तियाल, खसम, कहना तेरा खसम है जैसे ना तू लड़नी है या तू लड़ने है। तो वर्ड देखें, तल्लाही, ये लफ्ज कुरान पाक में नीस साहब ने बताया सिर्फ अल्लाह के लिए ही आता है। वल्लाह तो और भी आ जाता है, वल्लसरी वाह आ जाता है और, लेकिन तल्ला सिर्फ अल्लाह के लिए। ता तल्लाही, अल्लाह की कसम, इन कुन्ना लफी ज़लालिम मुबीन, खुली गुमराही में थे। ये नहीं कि छोटा सा कोई गलत फहमी, कोई शक, कोई बहाम था, नहीं, ज़लालिम मुबीन, तो यही उन्हें समझ लो कि खुली खुली गुमराही, दलालिम मुबीन, इज़ नुसव्वीकुम, आहा, जब हम बराबर करते थे तुम्हें, बिरब्बिल आलमीन, रब के, पालनहार के। एक ही सस्टेनर है, एक ही पालने वाला है, एक ही सब कुछ कर रहा है। छोटा सा बच्चा है, यानी पैदाइश से लेके कैसे सारे मराहिल से अल्लाह पाक उसको दुनिया में लेके आ रहे हैं। कोई ह्यूमनली पॉसिबल है?
بچے کو اس کو دودھ پلانا کسی انسان کے بس میں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے القاء کر دیا اس کے اندر؟ اس کو سکھا سکتا ہے کوئی انسان چھوٹے شیر خار کو؟ یعنی اللہ رب موجود ہے. اذ نسویکم برب العالمین، جب ہم آپ عالم کے برابر آپ لوگوں کو ملا رہے تھے. وما، اور نہیں اضلانا، اضلا گمراہ کرنا، ضلع خود گمراہ ہونا، حمزہ آ گیا نا اضلال، تو گمراہ ہمیں نہیں کیا الا المجرمون، سوائے مجرموں کے، کرمنلز کے، انہوں نے سانوں رات ہی پٹکاتا ہے. فما لنا من شافین، کیا زور ہے اب ہمارے لیے تو کوئی انٹرسیسرز بھی نہیں ہے. اب ہماری شفاعت کون کرے گا؟ شفاعت تو اپنے لوگوں کے لیے ہوگی نہ کہ مجرمین کے لیے. ولا صدیق حمیم، واہ، اور نہ حمام میں ٹھنڈا پانی ہوتا ہے کہ گرم حمیم، نہ کوئی جگری گرم جوش دوست، تو کوئی بوزم فرینڈ، ڈیپ فرینڈ، کلوز فرینڈ، کرونی کوئی نہیں ہے ہمارا. حنیف صاحب وہ کہہ رہے ہیں آپ کیا کریں، اپنا بھار دل کس کے سامنے ہلکا کریں؟ نہ کوئی سفارشی، نہ کوئی صادق بھی نہیں کہا، صدیق، سچا، سب سے سچا، گرم جوش دوست، جگری یار، آج تو وہ بھی نہیں ہے. وَلَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً، ہو بس اس کو پکڑ لیں ہم دانتوں سے. یہ ٹیک اوے ہے کہ اس وقت کیا کہیں گے، ایک واری پھر اللہ میاں ایک دفعہ واپس سانو کلا دیو، کرا دوبارہ، ونس مور، ون چانس، ون ٹائم. پھر دیکھو اللہ میاں اسی تانوں کس طرح راضی کر کے آنے، پھر بندے دے پتر اسی بن جاؤں، پھر اسی قرآن پڑھاں گے. یہ بھی جھوٹا ہے کہ جو فرمان کا پھر آپ ان کو دوبارہ پھر یہ وہی کام کریں گے. جی بالکل فرمایا، یس، فَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، وہ کہہ رہے ہیں اس کے بعد ہم ایمان والے ہو جائیں گے. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً، یقیناً اس میں نشانی ہے. وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ، اکثریت جو ہے وہ ایمان لانے والی نہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور بے شک تیرا رب پالن ہار، سسٹینر، میسٹر، چیریشر وہی ہے، زبردست، غالب. لیکن بات کیا ہے، ہاں، غضبت رحمتی، او وصیت غضبی، کیا آیا تھا نیسا سلطان بھائی، رحمتی وصیت غضبی، میری رحمت میرے غضب پر غالب ہے. تو ہر چیز کو اصل میں ریپ کیا ہوا ہے اللہ کی رحمت نے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ، ایک جگہ یہ ہے رحمتی وصیت کل شیء. جی، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.